बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आप सब लोग जानते हैं कि इमरान रियाज जो है वो अपने घर वापस आ चुके हैं। सवाल यह था कि क्या इमरान रियाज कोई समझौता करके, कोई डील करके वापस आए हैं? क्या इमरान रियाज ने आज से मीडिया इंडस्ट्री को खैरबाद कह दिया है? क्या आज से सहाफत को उनका खुदा हाफिज है और आज के बाद उनका सहाफत से कोई ताल्लुक नहीं होगा और वो अपनी फैमिली को, अपने बच्चों को, अपने घर वालों को सिर्फ वक्त देंगे? ये आज अचानक एक शोर मचा। मैं आपको पहली बात बताना चाहता हूं कि इमरान रियाज रिहाई के बाद जब आए तो उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा, मैंने कोई अपने उसूलों के ऊपर, अपने नजरियात के ऊपर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया। उनसे जब कल कुछ सहाफी दोस्तों की मुलाकात हुई तो उनसे पूछा गया कि क्या आप बोल नहीं सकते इस वक्त, तो सही तरह से दिक्कत हो रही है, ये नहीं कि बोल नहीं सकते, दिक्कत हो रही है बोलने में, तो क्या आप सुन भी नहीं सकते? उनका नहीं, मैं गलत बात अब भी नहीं सुनता। तो आज अचानक एक खबर आई जो उनकी फैमिली से, उनके घर वालों से मंसूब की गई कुछ सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर, और कहा गया कि इमरान रियाज खान ने मीडिया इंडस्ट्री को छोड़ दिया है और अब अपनी वो फैमिली और बच्चों को के साथ वक्त गुजारेंगे। अब इस चीज को लेके जब ये हुआ तो जाहिर है फिर सवाल यही आया कि क्या उनकी एक डील के तहत रिहाई पाई है, क्या उन्होंने समझौता कर दिया है? तो जब इस चीज को क्रॉस चेक किया गया थोड़े टाइम को लेके कि ये बयान कहां से जारी हुआ है, ये बयान क्या वाकतन उनके वालिद ने या उनके भाई ने या उनकी अहलिया ने या उनकी फैमिली ने या उनके किसी वेरीफाइड चैनल से या किसी अकाउंट से या किसी जरिए से क्या कोई ऐसी चीज आई है? जब इसके ऊपर काम हुआ तो मैं आपको राइट नाउ बताना चाहता हूं कि हमारे दोस्त सलमान दुरानी साहब जो हैं वो आज मुलाकात करने के लिए गए हैं इमरान रियाज भाई से, और उन्होंने क्या लिखा मैं आपको पहले वो बताता हूं, फिर अगली बात का जवाब। उन्होंने कहा कि इमरान भाई से मुलाकात हुई, 7 इशा की नमाज पढ़ी और उसके बाद थोड़ी वॉक की। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भाई पहले से बहुत बेहतर है, तगड़ा है, बहुत जल्द अवाम के बीच होगा। इमरान भाई का आप सबके लिए पैगाम है कि तगड़े रहना है, मुश्किल वक्त गुजर चुका है। लेकिन उसके बाद कैटेगोरिकली सलमान दुरानी साहब चूंकि आज ही मुलाकात करके आए हैं, मेरी इमरान रियाज भाई से मुलाकात अभी तक नहीं हुई, मैं खुद ही नहीं जा रहा, मैं चाह रहा हूं कि अभी वो वक्त आराम से दें। 2-3 दिन के बाद इंशाल्लाह उनकी खिदमत में हाजिर होंगे, उनको मुबारकबाद भी देंगे, गुलदस्ता भी पेश करेंगे। अच्छा, मैं आपको अब उनके इस हवाले से क्या उन्होंने सहाफत को वाकतन खुदा हाफिज कह दिया, तो सलमान दुरानी साहब ने इस बारे में भी बाज़ाब्ता तौर पे चूंकि उनकी आज ही मुलाकात उनके साथ हुई है तो उन्होंने इस बारे में लिखा है कि इमरान रियाज खान के सहाफत छोड़ने के हवाले से तमाम खबरें झूठ पर मबनी है, ऐसी कोई बात नहीं है। शेर सेहतयाब होकर वापस आएगा और बहुत जल्द आएगा। अब रही बात यह कि जाहिर है उनकी जानिब से इस वक्त तक कोई वीलॉग नहीं किया जा रहा, कोई गुफ्तगू की अभी तक कोई वीडियो हमारे सामने नहीं आई। ये बात दुरुस्त है कि उनको बोलने में दिक्कत का सामना है, ये बात दुरुस्त है कि उनको बहुत ज्यादा इस किया गया है, बस जिसने भी किया है अल्लाह ताला उसको गारत करे, उसको यही कहा जा सकता है। तो अब जहां तक ये बात है, एक तो ये खबर झूठी है, आपने इसके ऊपर यकीन नहीं करना, पहली बात। दूसरी बात यह है कि उनके बयान किसी फैमिली वाले ने जारी नहीं किया। तो तीसरी बात यह है कि वीडियो का अगर आपको यकीन आएगा या आप उस इंतजार में हैं तो थोड़ा सा इंतजार कर लें। अभी डॉक्टर्स उनका मेडिकल चेकअप करते हैं, उनकी वो सारी चीज हो रही है कि उनका जिसको कहते हैं ना कि बहाली का अमल, जिसमें वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर सेहतयाब हो जाए, तो उसके बाद ये सारी चीजें, ये वीलॉग, ये सहाफतें, ये सब चीजें इधर ही हैं। फिलहाल सबसे बड़ी खबर उनका खैरियत से वापस आना है। तो ये हो गया पहला मामला। अब दूसरे मामले के ऊपर मैं बताना यह चाहता हूं, इमरान खान अडयाला जेल में है। अडयाला जेल में उनके जो लीगल टीम है उनको साथ आज मुलाकात का उनको मौका नहीं दिया गया। वो मिलना चाहते थे लेकिन उनको मुलाकात नहीं करने दी गई। ये भी हैरान कुन बात है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है। दूसरी जानिब एक बड़ी दिलचस्प खबर है, आज अंसार अब्बासी ने नई पार्टी लॉन्च होने के हवाले से खबर दी और उसमें उन्होंने मिफ्ता इस्माइल के हवाले से बात करते हुए कहा कि रवां साल जुलाई में उन्होंने एक अवामी राय के हुसूल के लिए एक सर्वे कराया था जिससे मालूम होता है कि मकबूलियत में इमरान खान सबसे ऊपर है। मेरे ख्याल है इसके ऊपर कोई वो शक व शुबा वाली नहीं है। अब मैं आपको सुप्रीम कोर्ट से मुतालिक खबर देना चाहता हूं। एक तो सुप्रीम कोर्ट आज कुछ एलामिया जारी कर रही थी और उन्होंने कहा जी हमें कोई मोहब्बत से शादी करे तो उसके ऊपर कोई एतराज नहीं है। हुआ ये कि कल जस्टिस काजी फाइज ईसा की अदालत में कोई केस लगा हुआ था
تو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ محبت سے شادی تو کر لیتے ہیں، پھر عدالت اس قسم کی کچھ چیزیں رپورٹ ہوئی، تو اب عدالت کی جانب سے باقاعدہ ایک اعلامیہ جاری ہوا ہے۔ کیا اعلامیہ، میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ عدالت نے محبت کی شادیوں پر اپنی ناپسندیدگی کا اظہار نہیں کیا۔ 26 ستمبر کو کورٹ روم نمبر 1 کے سامنے ایک خاندانی معاملہ آیا۔ معاملہ 2 نابالغ بیٹیوں کی تحویل پر لڑنے والے والدین سے متعلق تھا۔ عدالت کو بتایا گیا کہ والدین نے محبت کی شادی کی ہے۔ عدالت نے آبزرویشن دی کہ انہیں بچوں کی فلاح کے لیے محبت کے اصول کا اطلاق کرنا چاہیے۔ بالکل درست بات ہے، لیکن یہ جو جنرل عاصم منیر کا نام بولنے کی خبر ہے، جنرل فیض کہہ رہا ہوں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی عدالت کے اندر، اس میں کیا معاملہ ہے؟ آج ہوا یہ ہے کہ ایک درخواست، آئینی درخواست دائر کی گئی ہے، اور یہ آرٹیکل 184(3) کے تحت دائر کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ آرمی چیف اور فوج کے کردار کا تعین کیا جائے، اور اس حوالے سے جو فریق بنایا گیا ہے وہ جنرل عاصم منیر کو بھی بنایا گیا ہے، آرمی چیف جو ہے، اور وفاقی حکومت کو بنایا گیا ہے، اور اس کے علاوہ وزیر اعظم جو نگران وزیر اعظم ظاہر ہے ان کو بھی بنایا گیا۔ اب مجھے نہیں معلوم کہ جنہوں نے یہ درخواست دائر کی ہے وہ کس حوالے سے کردار کا تعین چاہتے ہیں، کیونکہ آئین کے اندر تمام چیزوں کا بہت واضح طور پہ کر دیا گیا ہے، اور چونکہ فوج حکومت کا ایک ماتحت ادارہ ہے یا حکومت کا ایگزیکٹو کا پارٹ ہے، تو آئین 3 طرح کی تقسیم ہی کرتا ہے۔ ایک ایگزیکٹو ہوتی ہے جس کو آپ انتظامیہ کہنا چاہتے ہیں، ایک لیجسلیچر جو پارلیمنٹ ہے، مقننہ جس کو آپ کہتے ہیں، یا پھر عدلیہ اور جوڈیشری جس کو آپ کہتے ہیں۔ یہ 3 ہی تقسیم آئین کرتا ہے، لیکن آگے حکومت کے اندر کیا تقسیم کرنی ہے وہ ایک الگ بات ہے، اور ویسے بھی تھیری کے حد تک یہ باتیں ہیں، پریکٹیکلی پاکستان کے اندر الگ باتیں، جیسے آپ کہیں تھیوریٹیکلی تو پاکستان کے اندر باقاعدہ آئین موجود ہے، ایک عدالتی نظام موجود ہے، لیکن عملی طور پہ کیا دکھائی دیتا ہے اس کے اوپر آپ کچھ زیادہ چیزیں کرنے والی میرے خیال نہیں ہے۔ اچھا، ایک بات ہے، عمران خان کے خلاف ایک کیس تھا اور وہ بلوچستان ہائی کورٹ نے خارج کر دیا تھا، وہ اداروں کے خلاف ہرزہ سرائی کا کیس تھا، تو اب اس کیس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت عمران خان سے متعلق جو پہلا کیس ان کے سامنے آ رہا ہے اس کو کتنی جلدی ٹیک اپ کرتے ہیں، اور ٹیک اپ کرنے کے بعد فیصلہ کیا سناتے ہیں، اور کوئٹہ والا جو مقدمہ ہے اس کے اوپر، اور جہاں پہ باقی وہ کہتے ہیں کہ جناب اس نے وقت ضائع کیا ہے، اس کو جرمانہ کر دیں، تو یہ ملک کے سابق وزیر اعظم کے خلاف ایک ایسا کیس آیا ہے، تو عدالت اس پہ کیا رد عمل کا اظہار کرتی ہے، یہ بہت ہی دلچسپ ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف نے ایک بڑا اہم بیان جاری کیا ہے، وہ صاحب جو ایک ورلڈ ٹور کے اوپر نکلے ہوئے ہیں، مجھے اور آپ کو کہتے ہیں کہ مشکل فیصلے ہیں، کبھی ڈیزل پیٹرول مہنگا ہو جاتا ہے، کبھی اور چیز کوئی مہنگی ہو جاتی ہے، لیکن صاحب جو ہیں کبھی جاتے ہیں امریکہ، کبھی برطانیہ، کبھی وہ رستے میں رک کے فیملی کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں، اور اب وہ عمرے کے لیے سعودی عرب ہیں۔ پاکستان کیسے چل رہا ہے کوئی کسی کو پرواہ نہیں ہے۔ ان سے متعلق پاکستان تحریک انصاف نے نگران وزیر اعظم کے بیانات کو نہایت غیر ذمہ دارانہ، تشویشناک اور ناقابل قبول قرار دیا ہے۔ انوار اللہ کاکڑ کے بیانات ملک میں جاری غیر آئینی، غیر اخلاقی سیاسی انجینئرنگ میں نگران حکومت کے کردار کی نشاندہی کرتے ہیں۔ اچھا، اب اس حوالے سے ان کا نگران تحریک انصاف یا چیئرمین تحریک انصاف کو انتخابات سے باہر کرنا نگران وزیر اعظم کے بس میں ہے، نہ قوم ایسی کسی سازش کو قبول کرے گی۔ اور ان کے مطابق عدالت سے سزا یافتہ بھگوڑے کی وطن واپسی کے اعلان پر قانون کے نفاذ کے حوالے سے نگران وزیر اعظم کی زبان و بیان سے جھلکتی نرمی مجرمانہ لندن پلان کا شاخسانہ ہے، اور وہ پہلے بھی انوار اللہ کاکڑ کے حوالے سے وہ مانگ رہے ہیں، تو اب امید یہ ہے کہ اب اس بیان کے بعد بھی کوئی جس طرح نون لیگ کو وضاحت جاری کی گئی ہے نگران حکومت کی طرف سے، تو اس معاملے کے اوپر بھی جاری کی جائے گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔